जुमला कहूँगा क्योंकि इस वबा की वजह से, इस कोरोना की वजह से मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जो असल में जो मोमिन है और जिसको शौक है मजलिसों का, उसको कम से कम इतना पता चल गया होगा कि इस मजलिस की अहमियत क्या है। क्योंकि साईं हम इतना मसरूफ हो गए थे दुनियादारी में कि हमारी नजर में हर चीज की अहमियत खत्म हो गई। लेकिन इस वबा के आने के बाद ये पता चल गया कि कम से कम इस जिक्र हुसैन की कितनी अहमियत है। चंद लम्हात के लिए आपको ज़हमत हुआ क्योंकि मौसम भी थोड़ा खराब हो चुका है और मेरे पास सही जवाद शाह को पढ़ना है। चंद लम्हात के लिए ज़हमत दूंगा, सिर्फ बात करते आना ताकि मुझे पता चले कि मेरी आवाज़ तमाम मोमिन तक पहुंच रही है। सूरत अल-वाक़िया की 2 आयतें मैंने आपकी खिदमत में तिलावत की है। इरशाद खुदावंदी है, इन्नहु ला कुरानुन करीम फी किताबिम मकनून, ये इज्जत वाला कुरान, ये इज्जत वाला कुरान एक पोशीदा किताब में समाया हुआ। पूरी तवज्जो, ये इज्जत वाला कुरान एक पोशीदा किताब में समाया हुआ है। नौजवानों, कुरान खुद किताब है, कुरान खुद किताब है, तो ये और कौन किताब है जिसमें ये समाया हुआ है? और ये किताब इतना ताहिर है, इतना पाक है कि मुत्तहरून के सिवा वहां तक किसी की रसाई नहीं। मुत्तहरून के सिवा वहां तक किसी की रसाई। ये जो कुरान है एक पोशीदा किताब में समाया हुआ है। आप देखते हैं कि ये कुरान कहाँ समाया हुआ है। साईं शाहनवाज साहब, ये अल्फाज है तफसीर कबीर के इमाम फखरुद्दीन राजी मतबूए मिस्र। एक रात मेरे मौला अली इब्ने अब्बास को नौजवानों बिस्मिल्लाह की तफसीर फजर की आजान आई, तफसीर खत्म ना हुआ तो जुल्फकार मेरे मौला ने कहा, इब्ने अब्बास आइंदा सही। कहा, मौला सारी रात आपने बिस्मिल्लाह की तफसीर सुनाई, अभी तक बिस्मिल्लाह की तफसीर खत्म नहीं हुई। तो मेरे मौला ने फरमाया, इब्ने अब्बास समझ, कायनात का इल्म है कुरान में। कुरान का इल्म है यासीन में, यासीन का इल्म है अलहम्द में, अलहम्द का इल्म है बिस्मिल्लाह में, बिस्मिल्लाह का इल्म है बे में, बे का इल्म है बे के नुक्ते में। अन्नल लज़ी नुक्ता कलबा, और वो बे का नुक्ता मैं अली हूँ। झगड़ा चल रहा है अली वलील्लाह पे। मैं कहता हूँ अली वलील्लाह पे झगड़ा बात करना, पहले बिस्मिल्लाह पे पढ़ना छोड़। अली वलील्लाह पे झगड़ा बात नहीं करना, पहले बिस्मिल्लाह पे पढ़ना। साईं कहते हैं इबादत नाम है अल्लाह से गुफ्तगू का। मैं जुमला ये जिंदगी में पहली दफा कह रहा हूँ, समझ में आएगा तो नौजवानों उठ के भी बाकी जिसको समझ में ना आए उससे मेरा कोई गिला शिकवा नहीं, लेकिन जिसको समझ में आएगा वो बोलेगा जरूर। कहते हैं इबादत नाम है अल्लाह से गुफ्तगू का। अब फर्ज करो मुझे जाना है लाड़काना मजलिस पढ़ने के लिए, मैं बैठा हूँ अपनी गाड़ी में, करोड़ों की गाड़ी ना हो, पेट्रोल डालोगे तो चलेगा,
मैं बैठा रहूं गाड़ी में और बोलूं मुझे लाड़काना जाना है, लोग कहेंगे पागल हो गया है कि पहले पेट्रोल तो डलवा। जब तक पेट्रोल डलवाएगा नहीं गाड़ी चलेगी कैसे? तू कहता है इबादत नाम है अल्लाह से गुफ्तगू का, अरे पहले अली की विलायत शामिल तो कर। अली शामिल करेगा तो अल्लाह तक पहुंचेगी। अली को शामिल करेगा तो पहुंचेगी। उसने इनको वसीला बनाया। अल्लाह को डायरेक्ट मिलता है क्या किसी से? अल्लाह जब नबियों से डायरेक्ट बात नहीं करता तो तेरी क्या मजाक है? अल्लाह जब नबियों से खुद गुफ्तगू नहीं करता तो तेरी क्या मजाक है? वो बे का नुक्ता मैं अली। ये बात सुनी ना जब शाम वाले तो कहा, अली ने कहा है, तो कहा हाँ अली ने कहा है। दुश्मन है, लेकिन जब सुना ना कि अली ने कहा है कि मैं बे का नुक्ता हूं, तो कहा आज के बाद मैं नमाज में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ूंगा। तो उसके मुरीदों ने कहा क्यों? कहा मैं दुश्मन जरूर हूं, लेकिन मुझे इतना पता है कि अली कभी झूठ नहीं बोलता। दुश्मन जरूर हूं, लेकिन मुझे इतना पता है कि अली कभी झूठ नहीं बोलता। और कहा आज के बाद मैं नमाज में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ूंगा। अब जाकर मस्जिदों में नमाजें देखो कि कौन बिस्मिल्लाह पढ़ता है और कौन नहीं। अभी ये हज का महीना आ रहा है ना, हज का महीना आ रहा है। आओ चलते कुरान की तरफ बात करके तुम्हारे करीब आते हैं। इरशाद हो रहा है सूरत बकर में, वआहिदना इल्ला इब्राहीमा व इस्माईला व रुकाए सुजूद लित्ताइफीना वल आकिफीना व रुकाए सुजूद। अल्लाह कह रहे हैं कि मैंने इब्राहिम और इस्माइल से वायदा लिया कि मेरे घर को पाक रखो, मेरे घर को। यहाँ तू कादरे मुतलिक है, तू खुद पाक नहीं हो सकता। मदद सिर्फ अल्लाह से मांगनी चाहिए। या अली मदद कहना शिरक है, तो अल्लाह से कहना तेरा घर है तू पाक रखना। मेरे घर को पाक, मेरे घर को। किसके लिए? खास तवाफ करने वालों के लिए, खास रुकू और सजदे करने वालों के लिए, खास एतिकाफ करने वालों के लिए। अब अगर मुसलमानों ये खास तवाफ करने वालों से मुराद हम हैं, तो फिर हम अफजल जनाब इब्राहिम से। साईं शाहनवाज, अगर अल्लाह किसी नबी को कहे कि भाई इस मस्जिद को साफ करो कि मुसलमान आकर यहाँ नमाज पढ़े, तो बताओ अफजल कौन? अफजल तो हम हो गए। जो काम हमें करना चाहिए था वो नबी ने किया। और अगर ये खास रुकू और सजदे करने वालों से मुराद हम हैं, तो फिर हम अफजल जनाब इब्राहिम से, क्योंकि वो मजदूर बन गए हमारे। अब बताओ कि कौन है खास तवाफ करने वाले, खास रुकू और सजदे करने वाले? नौजवानों, दो लफ्जों के दरमियान अल्लाह मुसलमानों को काबू कर दिया।
इंसाफ किसे कहते हैं? जिसमें आदमी रात बसर करे, जिसमें आदमी रात बसर करे। अब कुरान सर पे रख के बता कि काबे में रात किसने बसर की? सर पे रख के बता काबे में रात किसने बसर की? तारीख शाहिद है कि काबे में रहा या तो अली या अली की माँ, अली या अली की माँ, या अली या अली की माँ। और एक जुमला अली की मोहब्बत की मस्ती में कह रहा हूँ, जो आज ईमान अबू तालिब पे टके टके का मोल ईद के भौंकता है। अबू तालिब का बेटा है वजहुल्लाह, यानी अली का चेहरा अली का नहीं, अल्लाह का। अली है यदुल्लाह, अली के हाथ अली के नहीं, अल्लाह के। अली है ऐनुल्लाह, अली की आंख अली की नहीं, अल्लाह की। अरे अबू तालिब पर भौंकने वालों, जाके डूब के मर जाओ। अरे कितना प्यार है अल्लाह को अबू तालिब से कि अली की माँ देखती इमरान को थी सूरत रहमान पे। और मैं हैरान हूं, रसूल ने इतने साल इस्लाम की तबलीग की, लेकिन जिंदगी में हज एक किया। बच्चों तुम भी थोड़ी थोड़ी बात करो, ये बातें तुम्हें भी आगे चल के मैं साईं हैरान इसी बात पे हूँ, जो रसूल हमें दीन सिखाने आया था, कम से कम अपनी जिंदगी में 2 हज करता, 3 हज करता, 4 हज करता। हज किया एक, और उसी में अली की विलायत का ऐलान किया। क्यों? अल्लाह ने किबला अकल दी है। क्यों? क्योंकि अगर रसूल गदीर के बाद दूसरा हज करते तो आज मुसलमान कहता कि भाई फला में ऐलान किया था अली की विलायत का, दूसरे हज में नहीं किया। दूसरे में नहीं किया। रसूल ने जिंदगी में एक ही हज करके अली की विलायत का ऐलान करके मामले को खत्म कर दिया कि जब भी कायनात को मेरा हज याद आए तो उनको अली की विलायत का ऐलान याद आए। उनको फकीर याद, जब इसीलिए रसूल ने हज किया ही नहीं, तो आज मौलवी बोलता भाई वो एक हज में किया था, उसके बाद थोड़ी किया। रसूल ने कहा नहीं, हज करूंगा जिंदगी में। अरे जो हज अली की विलायत के बगैर अधूरा है तो तुम्हारी नमाज
اللہ نے کیا کہا؟ الیوم اکملت لکم دینکم۔ 1,24,000 نبی آئے، دین مکمل نہیں ہوا۔ 1,24,000 نبی آئے، دین مکمل نہیں ہوا۔ دین مکمل ہوا تو غدیر میں، دین مکمل ہوا تو غدیر میں، نہیں نہیں چلتے ہیں قرآن۔ بارش بھی رک گئی ہے، بتا دیں، چلتے ہیں قرآن۔ کہتے ہیں بڑا گھمنڈ ہے لوگوں کو نمازوں پہ، روزوں پہ، حج پہ، زکاتوں پہ۔ اللہ نے سورت کاف میں کہہ کے مسئلہ ہی ختم کر دیا، اور سورت کاف کی آخری آیتوں میں سے 2 آیتیں پڑھو، جا کر دیکھنا۔ کل حل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، میرے حبیب میں بتاؤں ان کو کہ یہ اعمال کی وجہ سے خسارے میں ہے۔ میرے حبیب میں بتاؤں ان کو یہ اعمال کی وجہ سے خسارے میں، اعمال کی وجہ سے۔ پتا چلا جتنی نمازیں زیادہ پڑھی اتنا زیادہ نقصان، جتنے روزے زیادہ رکھے اتنا زیادہ نقصان، جتنا حج زیادہ کیا اتنا زیادہ نقصان۔ اور یہ کہہ کے اللہ نے آگے کہا فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، اور میں اللہ قیامت کے دن ان کے اعمالوں کو تولوں گا نہیں، ان کی نمازوں کو تولوں گا نہیں، ان کے روزوں کو تولوں گا نہیں۔ یا اللہ ان بیچاروں نے اتنی عبادت کی ہے اور پھر بھی نہیں تولو گے۔ اللہ نے کہا تیرے سامنے تو مثال بھی موجود ہے، جب تو دکاندار کے پاس جاتا ہے تو پہلے دیکھتا ہے آٹا، چاول، چینی، پہلے دیکھتا ہے، اگر جنس پسند آ گئی تو پھر کہتے ہو کہ اتنا کلو دو، اتنا کلو دو، دیکھتے نہیں چاول اٹھا کے بابا ان میں کچرو ڈالو تو سٹھی کوالٹی والا دکھانا، جنس پسند آ گئی تو پھر کہتے ہو کہ اتنا کلو دو۔ ارے اللہ نے یہی تو کہا ہے کہ انہوں نے نمازیں پڑھی ہیں، روزے رکھے ہیں، حج کیے ہیں، زکاتیں دی ہیں، لیکن میں ان کے اعمالوں کو تولوں گا نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب مجھے جنسی پسند آئی، جب مجھے جنسی پسند نہیں، اور ہمارا بچہ بچہ جانتا ہے، ہمارا بچہ بچہ جانتا ہے کہ نماز ہمارے لیے ہے، اسی لیے کہ ہمارا امام حالت نماز شہید ہوا۔ روزہ ہمارے لیے ہے، روزہ ہمارے لیے ہے، روزہ ہمارے لیے ہے، اسی لیے کہ ہم روزہ رکھتے بھی ہیں، روزہ بناتے بھی ہیں، روزہ چومتے بھی ہیں، روزے پر جاتے بھی ہیں۔ روزہ بناتے بھی ہیں،
करते भी हैं, रोजे पर जाते भी हैं। अरे जिहाद हमारे लिए है, इसीलिए कि मैदान जंग में हमारा इमाम लड़ा था, तुम्हारा इमाम नहीं लड़ा। इसीलिए कि मैदान जंग में हमारा इमाम लड़ा था, तुम्हारा इमाम नहीं लड़ा था। और मुसलमानों माफ करना, हज भी हमारे लिए है, हज भी हमारे लिए, इसीलिए कि काबे में हमारा इमाम आया था, तुम्हारा इमाम। जब रसूल हज पे गए, मेरे मौला सलमान मौला के पीछे पीछे, उम्मत रसूल के पीछे, सलमान अली के पीछे, उम्मत रसूल के पीछे, सलमान अली, मेरा मौला आया। एक दफा मिलकर दुरूद पढ़े तवज्जो है ना बाबू, पीछे बैठे तवज्जो है ना सभी। मैंने कहा उम्मत रसूल के, अली मोहम्मद बल्ला मेरे भाई सलमान अली के पीछे, मेरा मौला काबे की तरफ आया और काबे को देखकर कहा अस्सलामु अलैका या बैते बैतुल्लाह, ऐ अल्लाह के घर का घर, ऐ अल्लाह के घर का घर, तुझ पर सलाम। सलमान ने कहा मौला हम तो इसी को अल्लाह का घर समझते थे, आप कह रहे हैं ये अल्लाह के घर का घर है, तो अल्लाह का घर कौन है? तो कहा सलमान ये मेरा घर है, अल्लाह का घर मैं अली हूँ, मैं अली हूँ, अभी मैं एक जुमला मैंने काफी अरसे पहले कहा था, वो जुमला आज मेरा दिल कर रहा है, खास करके हम बिलाइयों पे भी ये इल्जाम है, लेकिन मैं इस वक्त तमाम मुसलमानों के लिए अर्ज कर रहा हूँ कि भाई ये अली का मुकाबला अल्लाह से करते हैं। हमने कभी अली और अल्लाह का मुकाबला नहीं किया। हम होते कौन है जो इनका मुकाबला करें? जिस खुदा को अली सजदा करे, जिसे बतूल सजदा करे, जिसे मोहम्मद सजदा करे, हम कौन होते हैं कि इनका मुकाबला करें? हमारी हैसियत क्या है? लेकिन मैं एक जुमला कहूंगा, इतना बड़ा मेरे सामने मजमा बैठा है, हर मोमिन को मौला ने अपनी गाड़ी दी है, मैं मिसाल वो दूंगा जो बैठे बच्चों को भी समझ में आए। हम शियों ने गाड़ियों के पीछे लिखवाया अली वारिस, मैंने कहा बात वो करूंगा जो बच्चों को भी समझ में आए। हम शियों ने के बिला साईं जवाद शाह गाड़ी के पीछे लिखवाया अली वारिस, लोगों ने लिखवाया अल्लाह वारिस।
کہتے ہیں کہ یہ بغض علی میں اتنے اندھے ہو گئے ہیں کہ ان کو وارث میں اور مالک میں فرق ہی سمجھ میں نہیں. بغض علی میں اتنے اندھے ہو گئے ہیں. ارے اللہ مالک ہے, وارث نہیں. اللہ کے وارث یہ 14 ہے, لیکن اتنا تو ماننا پڑا کہ جب لوگوں کو علی کے مقابلے میں کوئی بندہ نہ ملا اللہ کو لے کے آئے, تو اللہ کو لے کے آئے. اب قرآن سر پہ رکھ کے بتا کہ اللہ کو علی سے ہم نے ملایا ہے یا تم نے ملایا؟ کیونکہ شہادت کے دن چل رہے ہیں میرے آخری امام, مخصوصی قبلہ پڑھیں گے آپ. میں ایک جملہ پڑھوں گا رضا سرکار کا. ابھی محرم کا مہینہ قریب ہے نا. یہ عزاداروں تم جو مجلسوں میں خاص کر کے 10 محرم کو ہم جو جوتی اتار کے ننگے پاؤں چلتے ہیں, یہ تمہیں پتا یہ سنت کس کو ہے؟ کنہر صاحب یہ سنت ہے میرے 8 مہینے. ایک مرتبہ بازار سے گزر رہے تھے, سر پہ امامہ نہیں, پیروں میں جوتی نہیں. دکاندار نے دیکھا, سائیں دوڑتا ہوا آیا, قدموں پہ ہاتھ رکھا, کہا مولا آپ کے پاؤں میں جوتی نہیں, مولا جوتی لائے ہوں آپ کے لیے. بس یہ کہنا تھا یا رضا بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو نکلے اور کہا میرے چاہنے والے وہ دیکھ محرم کا چاند. دن تو ہے میرے مولا علی رضا کی. میں نے کہا مخصوصی قبلہ پڑھیں گے. میرا دل کر رہا ہے کہ 2 جملے پڑھوں علی اصغر کی شہادت. وہ بھی علی یہ بھی علی. سلام ہو اس جس کی چھوٹی سی زندگی سفر میں گزر میرا مولا حسین فرماتا ہے عاشور کی رات یعنی 9 محرم کا دن 10 کی رات میرا مولا حسین فرماتا ہے میں خیموں کا معائنہ کرتے آیا رباب کے خیمے کی طرف. جب میرا مولا حسین فرماتا ہے میں نے دیکھا رباب مصلے پہ بیٹھے اور دعا مانگ رہی ہے یا اللہ کل زینب اپنے بیٹے قربان کرے گی, یا اللہ کل فروا اپنا قاسم قربان کرے گی, یا اللہ کل لیلا اپنا اکبر قربان کرے گی, یا اللہ میرا تو گھٹنوں پر بھی چل نہیں سکتا.
یا حسین خیمے میں آیا اور کہا رباب گھبراؤ نہیں، کل اگر اصغر کی قربانی اکبر سے بڑھ نہ جائے تو حسین کا بھی تصویر کا دن چڑھا یا حسین، جب لاشوں کے اوپر لاشیں آنے لگی یا حسین آئے، کہا رباب مجھے اصغر دو۔ میرا مولا جیسے ہی اصغر کو لے کے چلا یا پیچھے سے بی بی آئی، مولا 2 منٹ کے لیے اصغر ہوئے، مولا 2 منٹ کے لیے اصغر ہوئے۔ بی بی اصغر کو لے کے خیمے میں گئی۔ نوجوانوں تھوڑی دیر کے بعد جو بی بی آئی، اصغر وہی تھا، منظر الگ تھا۔ جناب رباب نے کیا کیا تھا؟ آنکھوں میں سرما لگایا، نیا کرتا پہنایا اور کمر میں رومال باندھ کر کہا جا میرے ننھے مجاہد۔ یا حسین نے کہا رباب کوئی وصیت ہے؟ رباب کوئی وصیت ہے تو کرو۔ یا رباب نے کہا اصغر بیٹا، آپ کا دادا ساتھی کوثر ہے، جب آپ کا دادا آپ کو کوثر کا جام پلائے تو ننھے ننھے ہاتھ جوڑ کر کہنا دادا میری بہن سکینہ بڑی پیاری، میری بہن سکینہ بڑی پیاری۔ اور اصغر میری دوسری وصیت یہ ہے کہ جب تیر لگے تو رونا نہیں، جب تیر لگے تو رونا نہیں، ہاں زیادہ رو۔ یہی سبب ہے کہ جناب مختار نے پوچھا تھا ہرملا لانتی سے کہ ہرملا مجھے سچ سچ بتا، جس لیلا کا اکبر مارا گیا وہ بھی سائے میں بیٹھی ہے، جس فروا کا قاسم مارا گیا وہ بھی سائے میں بیٹھی ہے، تو نے اصغر کے ساتھ کون ساتھ جو رباب سائے میں نہیں بیٹھی ہے، تو مختار نے بڑا ظلم کیا۔ مختار نے اصغر کو اس تیر سے مارا تھا جس تیر سے میں جانوروں کا شکار یا حسین، اور تاریخوں نے لکھا، جواب سے موجود ہے، تاریخوں نے لکھا کہ اصغر کی موت ایسے تھی جیسے مچھلی کی موت۔ پانی سے باہر آتی ہے، کبھی اوپر جاتی ہے، کبھی نیچے آتی ہے، کبھی اوپر جاتی ہے، کبھی نیچے آتی ہے، اور جب تھک جاتی ہے وہ چھوٹا سا منہ کھولتی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے میں بڑی پیاسی ہوں، میں بڑی پیاسی ہوں۔ ادھر اصغر کو تیر لگا، اصغر کبھی اوپر گیا، کبھی نیچے آیا، چھوٹا سا منہ کھولا۔ اس کا مقصد یہ تھا بابا میں بڑا پیاسا ہوں، اور خیمے کی طرف منہ کر کے کہا اماں یاد رکھنا میں رو نہیں رہا۔